गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट अंबर मलिक। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और एक नई सुबह का आगाज़ कर रहे होंगे भरपूर तरीके से। जैसे कि आपको पता है कि हम लेकर आते हैं आपके लिए ज़बरदस्त शो जिसमें हम मुलाकात करवाते हैं आपकी डिफरेंट पर्सनालिटीज़ के साथ और इसके साथ साथ होती हैं हमारे शो के अंदर आपके लिए बहुत ही बेहतरीन टिप्स। आज की जो मेरी पर्सनालिटी है, ज़्यादा वेट नहीं करवाते आपको और बताती चलूँ कि आज की जो मेरी पर्सनालिटी है बहुत ही बेहतरीन है और उनका काम ही सिर्फ बोलना है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसी कौन सी पर्सनालिटी है जिसका काम सिर्फ बोलना है। जैसे मैं आपको नज़र आ रही हूँ, हमेशा आपको बोलते हुए नज़र आती हूँ, मंडे टू फ्राइडे तक आप लोग मुझे बोलता हुआ ही देख रहे होते हैं। तो सेम लाइक दिस वो भी ऐसे ही आपको बोलते हुए नज़र आती है। मॉर्निंग शो की होस्ट है और बहुत अच्छे तरीके से वो अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही होती है और इसके साथ साथ HR डिपार्टमेंट को भी वो डील कर रही हैं, उसमें भी उन्होंने काफ़ी सर्व किया। आज उन्हीं की कहानी, उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे। तो जी आपको बताती चलूँ कि जो आज मेरी गेस्ट हैं वो मेरी डाई हार्ट फ्रेंड भी हैं और इसके साथ साथ मेरी बहनों की तरह हैं। तो ज़्यादा वेट नहीं करवाते, आपको बता देते हैं कि ऐसा कौन है। उज़्मा खान। अस्सलाम वालेकुम उज़्मा। वालेकुम सलाम अंबर, बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दिया, थैंक यू फॉर दैट। वेलकम। अच्छा उज़्मा, सबसे पहले तो मुझे आज बहुत सारे ऐसे लोग थे, जैसे ही मैंने आपका स्टेटस डाला तो सब ने कहा कि यार उज़्मा से ये सवाल करना, उज़्मा से ये सवाल करना। तो माशाल्लाह से आपकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है और मुझे बहुत अच्छा लगा ये सुन के कि लोग आपके बारे में जानना चाहते हैं। तो इसीलिए आज आपसे मैं बहुत कड़े क्वेश्चन करने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि थोड़ा सा उज़्मा अपना इंट्रोडक्शन दें। जी उज़्मा। जी थैंक यू वेरी मच अंबर। सबसे दो बातों के लिए, एक तो आपने मुझे शो पे बुलाया, थैंक यू फॉर दैट। उसके अलावा जो लोग इस चीज़ पे अप्रिशिएट करें उनका भी थैंक यू। इतनी मसरूफ़ ज़िंदगी है ना कि लोग अपनी ज़िंदगियों में लगे हुए हैं, तो उसमें अगर कोई आपको अप्रिशिएट करता है उसको वाकई थैंक यू बोलना चाहिए। सो थैंक यू फॉर दैट। इंट्रोडक्शन जो आपने मेरा पूछा, थोड़ा सा ये है कि मैंने दो कैरियर्स को ना साइमल्टेनियसली चलाया है, HR और मीडिया, ठीक है। और मीडिया में तो आप मेरी कुलीग थी साथ, इसलिए आपको पता है कि मेरा पहला, वैसे तो मैं डिफरेंट चैनल्स पे आती रही, PTV पे आई, PTV AJK पे आई एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट। उसके बाद से मैंने पब्लिक TV पर आई हूँ और इसके अलावा एक दो चैनल्स और थे, सच TV था, ये सारे TV थे जिनके ऊपर मैं शोज़ करती रही। फिर ये हुआ कि जैसे आप रोज़ में आए हो उसी तरह से मेरी वहाँ पे फ्रेंड हैं साइमा अमजद, वो मेरे से पहले एंकर थी, शी वॉज अबाउट टू लीव, तो उन्होंने मेरा इंट्रोडक्शन वहाँ पे करवाया, उन्होंने अप्रूव किया एंड आई स्टार्टेड एज अ मॉर्निंग शो होस्ट। ये तो मेरी है मीडिया की जर्नी। ज़बरदस्त। अब HR के बारे में भी सुनना चाहेंगे। बेसिक तो आपको देखा जाए तो अच्छा, आपकी पर्सनालिटी को जब भी देखती हूँ ना मैं, तो मुझे उससे स्ट्रिक्ट वाली HR लगती है, तो क्या कहेंगी आप? स्ट्रिक्ट वाली? अच्छा, यूजुअली लोग कहते हैं कि मुझे ना आप वैसे अच्छा आपने बताया, इसको भी कहते हैं कि ज़रा मुझे ज़रा प्रोफेशनल लुक लगा के देखनी पड़ती है, इसलिए कि अभी तो नहीं, अभी तो चले कुछ हो गया, लेकिन आई अल्हम्दुलिल्लाह केम टू अ सीनियर पोजीशन इन अ वेरी शॉर्ट टाइम। तो जब आप अपने से बड़े लोगों के साथ बैठे होते हैं और आप उनको समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं और देखने में आप इतने से लग रहे होते हैं, तो वो वैसे ही वो कह रहे होते हैं मतलब थोड़े जजमेंटल होके कि क्या हमें क्यों ज़्यादा बता रहे हैं। तो मैं अक्सर अपनी बहुत सीरियस लुक बनाती थी। ये जो ग्लासेस हैं मेरी आई ग्लासेस नहीं है, ये मेरे नॉर्मल ग्लासेस है। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इसका कोई इशू नहीं है, लेकिन मुझे आदत पड़ गई वहाँ से ना, मैं हमेशा रखती थी एक अपना टेन्योर अटायर बना के रखती थी, सूट पहनना, ग्लासेस पहनना, ज़रा बहुत ज़्यादा हंसना मुस्कुराना नहीं कि अच्छा इसको बस हर वक्त ना जोक ही आते रहते हैं, ये मुझे अटायर बनाना पड़ा। लेकिन उसकी वजह से अब मैं मॉर्निंग शो जब आप मेरे देखें तो उसमें मेरा शुरू हंसने से होता है और ख़त्म हंसने से होता है, और असल में वो मेरी पर्सनैलिटी है। क्योंकि आपको पता ही है अभी मॉर्निंग शो में आपने खुशियाँ बांटनी होती हैं, आपने जो मॉर्निंग की पॉजिटिविटी है वो देनी होती है, आपने जो अगर कोई परेशान होकर मॉर्निंग शो देख रहा है तो उसको उम्मीद की किरण दिखानी होती है। इन सारी बातों की वजह से ना फिर जब मैं आई हूँ तो मैं मॉर्निंग शो एंजॉय करती हूँ, क्योंकि उसमें गेस्ट आते हैं, आप हंसी मजाक करते हो, आपने कोई एक सीरियस प्रोफाइल नहीं बनाना होता। तो लेकिन जो आपका सवाल है HR का, तो HR का मेरा तकरीबन 8 से 9 सालों का एक्सपीरियंस रहा, एट अ वेरी रिच एक्सपीरियंस। मैंने लंदन से अपनी कंप्लीट की, लंदन में ही जॉब की NHS के साथ। उसके बाद से मतलब एक दो कंपनीज थी, वहाँ जॉब करके मैं पाकिस्तान आ गई। सारी दुनिया का सवाल, आप पाकिस्तान क्यों आई? मैं अपने पेरेंट्स, वाकई में सारी दुनिया के साथ साथ मेरा सवाल, पाकिस्तान क्यों आई आप? पाकिस्तान से प्यारा कोई जगह नहीं है, पहली चीज़। और दूसरे मेरे पेरेंट्स यहाँ पे हैं, तो वो
जो प्यार है ना वो डबल हो जाता है। और तीसरी चीज़ ये कि मुझे जो इज़्ज़त यहाँ मिली है ना, आप बाहर जितने मर्जी काम करो आपको कोई भी उस तरह की इज़्ज़त नहीं देता जो आपके अपने लोग, अपनी सोसाइटी आपको देती है। तो जो लोग छोड़ के जा रहे हैं ना, मेरा उनके लिए भी मैसेज है कि देयर इज अ सेइंग दैट ग्रास इज नॉट ग्रीनर ऑन द अदर साइड। आपको लगता है कि घास उस तरफ भरा है, हरा भरा है, घास वहां पे हरा भरा होता है जहां आप उसको पानी देते हैं और जहां आप उसका ख्याल रखते हैं। तो अगर आप यहाँ रहते हुए अपने आप का ख्याल रखेंगे, इवन रिश्तों में भी ऐसा ही है, ठीक है, जो आपके अपने रिश्ते हैं, अगर आप अपने रिश्तों को प्यार देंगे बजाय दोस्तों को ज्यादा वक्त देने की या बाकी लोगों को, आप देखेंगे कि आपके रिश्ते कैसे डबल होते हैं। तो सेम गोज फॉर द कैरियर, चाहे वो मीडिया का है, HR का है, जितनी मेहनत करते रहेंगे उतना फलेगा फूलेगा। चाहे वो पाकिस्तान है, चाहे वो US है, चाहे वो कीनिया का आखिरी कोना है, कहीं भी आप मेहनत करेंगे तो आप आगे जाएंगे। उज़्मा, ये ना मुझे पहली बंदी नज़र आई है कि जिसने मुझे ये कहा है कि पाकिस्तान में रुकना चाहिए, वरना मैं अपनी गैदरिंग में अक्सर बैठती हूँ, ओहो पाकिस्तान में रखा ही क्या है, पाकिस्तान में है ही क्या यार, बेरोज़गारी, ये मतलब मैं यही सुन रही हूँ। और आई एम रियली ग्लैड कि आज मुझे किसी से ये सुनने को मिला है कि पाकिस्तान में रुकना चाहिए। हाँ देखो अंबर, आपको मैं एक और रीज़न बताऊं क्यों पाकिस्तान में रुकना चाहिए। इसलिए कि मैं बाहर पढ़कर आई हूँ ना, मैं बाहर जॉब करके आई हूँ, आई एम अवार्ड विनर फ्रॉम माय बैंक, जिसकी वजह से मैं वर्ल्ड बैंक गई। तो मैंने डायरेक्ट बड़े इंस्टीट्यूट्स को टच किया हुआ है, मैंने बाहर का माहौल देखा हुआ है। ट्रस्ट मी, ये जो आपको लोगों को बताते हैं ना कि अगर आप बाहर जाएंगे और वो हो जाएंगे, बाहर जाके नौकरी इतनी मुश्किल से मिलती है, स्पेशली पाकिस्तानी को, प्लस आपने वहाँ की डिग्री करनी होती है, उस डिग्री का खर्चा अलग है। जब तक आप डिग्री करके बाहर निकलते हो आप अपना इतना खर्चा कर चुके होते हो कि आपको वो जॉब नहीं मिलती। तो पाकिस्तान में अगर आप सेटल किया हुआ, लगाया कैरियर छोड़ के बाहर जा रहे हैं तो आप बहुत गलत कर रहे हैं, ये मत कीजिएगा। तो इवन कमिंग बैक टू माई HR कैरियर, मैंने खैर 8 साल गुजारे, HR किया, HR की मैं सीनियर पोजिशंस पे गई। मैं अस्करी इन्वेस्टमेंट बैंक था जो कि हमारी अस्करी की ब्रांच है, मैं उसकी HR हेड रही। तो अल्लाह की तरफ से मैंने HR की सारी चीज़ों को टच किया, सब कुछ किया। एक वक्त आया कि मुझे लगा कि अब मुझे लग रहा है कि मैं HR में बहुत कुछ कर चुकी हूँ, अब मुझे चेंज करना चाहिए। ऊपर से यू नो माय टॉकिंग स्किल्स, पीपल स्किल्स, थोड़ी सी पर्सनालिटी, उसकी वजह से मुझे मीडिया के अंदर थोड़ा बहुत ना लोगों ने कहना शुरू कर दिया। और आना चाहिए, होना चाहिए। और उसके बाद से आपके सामने है, बस थोड़ी सी मेहनत अगेन, सिफारिश नहीं, रेफरेंसेस नहीं, मेहनत आपको यहाँ पे लाके बिठाएगी। जैसे अंबर को जहाँ बिठाया हुआ है और मुझे जहाँ के लाके बिठाया हुआ है, तो आप लोगों ने करनी है मेहनत। अच्छा, मेहनत में अजमत है, वो बात तो हमने सुनी हुई है बचपन से ही, बल्कि पढ़ते आ रहे। नजीब, मुजीब, उस्मा, अंबर सब हैं, लेकिन मेहनत है, ठीक है, मेहनत है ज़बरदस्त। अच्छा उस्मा, माशाल्लाह से आज आप बहुत खूबसूरत लग रही हैं। तो आज आपका और मेरा ग्रीन कलर कुछ जा नहीं रहा आपस में। अच्छा, वैसे ये बात मैंने नोट नहीं की कि हम लोगों ने, मैंने तो आपको रात को कॉल करके नहीं बताया था कि मैं ग्रीन पहन रही हूँ, कैसे? बिल्कुल नहीं बताया था, लेकिन वो पाकिस्तान की मोहब्बत, इसके अलावा ग्रीनरी से मोहब्बत, आई थिंक वो चीज़ शायद यहाँ पे क्लिक की है। बट नॉनदलेस वी हैव द सेम टेस्ट और ये अच्छा लग रहा है। मॉर्निंग शोज में मुझे लगता है सेम टेस्ट भी डेवलप हो जाता है। एग्जैक्टली, ये सही है। और वो मुझे लगता है ना, जब दो, अब व्यूअर्स आप सोच रहे होंगे कि 2 होस्ट बिठा दिए और दोनों होस्ट इतनी बातें कर रही है, रुकने का नाम नहीं ले रही, तो भाई होस्ट का काम ही बोलना होता है, इसीलिए हम बोलते जा रहे हैं। और आज आप देख सकते हैं कि मैं और उस्मा दोनों ट्रेनिंग करके आए हुए हैं। लाइक मैंने उस्मा को नहीं बताया था कि उस्मा आपने ये पहनना, बल्कि हमारी तो इस टॉपिक पे बात भी नहीं हुई थी बिल्कुल कि पहनना क्या है। लिटरली मैं मतलब फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ, वरना हम किसी भी जगह जाते हो तो हम एक दूसरे से पूछते हैं क्या पहन रही हो। हाँ, किस हिसाब से पहन रही हो, फंक्शन में आपको वेस्टर्न पहनना है, ईस्टर्न पहनना है। पहली दफा था कि हमने वो भी डिस्कस नहीं किया। हाँ, और वाकई में मैं खुद भी हैरान हूँ, और हमने डिस्कस नहीं भी किया। वो बात सुनी हुई उसमें, दिल से दिल को राह होती है। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है, दिल से दिल को राह होती है। और ये अच्छी बात है कि देखिए, ये जो आपकी प्रेजेंस कलर की, मेरी प्रेजेंस कलर की, हमें थोड़ा ये भी पता चल गया है कि स्क्रीन पे क्या अच्छा लगता है, क्या वो होता है। तो व्यूअर्स के लिए, आंखों के लिए क्या वो सब है। तो आपने भी मेहनत की, मैंने भी मेहनत की। आई एम श्योर व्यूअर्स के अच्छे आपके कमेंट्स आएंगे इंशाल्लाह। और व्यूअर्स, आपने बताना है कि ज्यादा खूबसूरत कौन लग रहा है, उस्मा या मैं? फिर ऑफ कोर्स अंबर, कोई बात नहीं, मेरी तो दोस्त है, मुझे तो हमेशा से ग्रेट लगती है, इसलिए मेरा वोट अंबर की तरफ। अच्छा व्यूअर्स, उसको खुद आज पता है बहुत अच्छे से कि आज वो बहुत प्यारी लग गई, तो इसलिए वोट मुझे दे रही है। मेरा ख्याल से इसी पे शो कर लेते हैं कि देखिए आपने ज्वेलरी पे क्या टाइम स्पेंड किया, मैंने ज्वेलरी पे क्या टाइम स्पेंड किया, कपड़ों पे, बालों पे, हम इस पे भी एक अलग से शो कर सकते हैं। एक्चुअली हाँ, बिल्कुल हमें करना चाहिए। लेकिन आज हम आपके बारे में बहुत सारी बातें जानना चाहते हैं, क्योंकि मुझे जो इतने ढेरों कमेंट्स आए हुए
रहे थे ना कि उज़मा से ये भी पूछना है, उज़मा से ये भी पूछना है, उज़मा से ये भी पूछना है, तो वो आज मैं आपसे पूछने वाली। जी जी जी, आई एम अप फॉर इट, आप पूछिए। अच्छा उज़मा, लास्ट टाइम जब मेरी आपसे बात हो रही थी तो आप मुझे बता रही थी कि आप काम कर रही हैं, वो भी घर का। तो मुझे ये बताएं कि आप वाकई में घर के काम करती हैं? मुझे नहीं लगता, आई डोंट फील कि लाइक आप घर का कोई काम करती होगी। ओह अच्छा, वैसे इसको मैं कॉम्प्लीमेंट समझूं या बेइज्जती समझूं? व्यूअर्स ये आप मुझे बताइएगा, लेकिन अंबर की बात से मुझे लग रहा है कि वो वाकई इंट्रीग्ड है, शी वांट्स टू नो, तो एक क्यूरियोसिटी वाला सवाल है। तो मैं आपको बताऊं कि मेरे घर में मुलाजिम है, इसमें कोई शक नहीं क्योंकि वो काम करते हैं, लेकिन मैं अपना काम अपने हाथों से करती हूँ और मुझे कोई इशू नहीं है इसके अंदर। मैं छोटे मोटे सफाई, खाना पकाना रेगुलर नहीं, लेकिन रेगुलर मेरा दिल करता है वो सब, और मैं अच्छा खाना बनाती हूँ। अच्छा खाना बनाती हूँ, इसमें ना एक मुझे बात जाननी है कि अच्छा खाना क्या पकाती हैं? अच्छा खाना मैं बनाती हूँ, मैं मटन पुलाव बहुत अच्छा बनाती हूँ, मैं मटन कढ़ाई बहुत अच्छी बनाती हूँ, चिकन कढ़ाई बहुत अच्छी बनाती हूँ, दालें बहुत अच्छी बनाती हूँ, सब्जियाँ और थोड़ा चाइनीज। अच्छा मैं कब आऊँ आपके लिए दिल खुला हुआ है, आप जब आए, बल्कि अच्छा होगा मेरे घर आए, मैं आपको काम करते हुए दिखाऊं, आपको लाइव सबूत भी मिल जाएगा, ये तो बहुत अच्छी बात है। देख ले, अगर मैंने आपकी वो वीडियो वायरल कर दी फिर तो उससे फिर रिश्ते आने में और आसानी हो जाएगी। ये तो आपने और आसानी कर दी ना। अब हम नया ट्रेंड सेट करेंगे, ठीक है? एक दूसरे के घर जाएं, काम करते हुए तस्वीरें बनाएं, सोशल मीडिया पे जाके टैग करें और कहें कि बेहतरीन रिश्ता दस्तयाब है, जिसके अंदर वो मीडिया भी है, होस्ट भी है, क्योंकि यूजुअली कहा जाता है, ये व्यूअर्स अग्री करेंगे कि जो आपके मीडिया में होते हैं ना, उनके बहुत नखरे होते हैं। वो खवातीन जो होती हैं ना, हमारी नेल पॉलिश ना ख़राब हो जाए, हमारे कपड़े ना हो, हमारा मेकअप ना ख़राब हो, तो वो घर के कामों को हाथ भी नहीं लगाती हैं। मेरा तो ख्याल है हम स्टीरियोटाइप को तोड़ते हैं, और जो आप भी थोड़ा बहुत करते हो और मैं भी थोड़ा बहुत, उसकी वीडियो बना के हम प्रूव करते हैं कि वी डिफाई द स्टीरियोटाइप। एग्जैक्टली। अच्छा मुझे ये बताओ कि कभी ऐसा हुआ कि नए कपड़े भी पहने हैं, अच्छे से तैयार हुई हो और तुम्हें कोई काम करना पड़ गया हो, तो क्या था, किया कभी? ये तो ईद के ऊपर आपका रूटीन है। आप कपड़े पहन के बैठे तो सही, मेहमानों ने बेलें बजा बजा के एक के बाद एक आएगा, दूसरे के बाद दूसरा आएगा, सबके लिए अंदर किचन में जाओ, जितना भी आपके, और आपको पता है ईद पे आप ज़्यादातर मुलाजिम को छुट्टी देते हैं क्योंकि सब ने ईद गुजारनी होती है, तो आप अंदर कमरों में जाते हैं और जाके किचन में जाते हैं, आप जाके अपनी चीज़ें तैयार करते हैं और वो तैयार करने के बाद आप खुद सर्व कर रहे होते हैं। तो ये तो बहुत कॉमन है, ईद पे वैसे भी हुआ है, बट ईद पे इट्स अ रूटीन। ओके। अच्छा उज़मा, अब थोड़ा सा जानते हैं कि उज़मा की पर्सनालिटी कैसे है। हमेशा जब भी मैंने आपको देखा बहुत ज़्यादा लाइक एनर्जेटिक पर्सनालिटी देखा, उसके अलावा बहुत लविंग है, केयरिंग है। व्यूअर्स ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, बिकॉज वो मेरी फ्रेंड है, तो लाइक हम जब भी मिलते हैं तो वो ऐसे ही मुझसे मिलती है, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहूँगी कि उज़मा की एक्चुअल में नेचर क्या है? अच्छा मेरी नेचर, आई एम अ वेरी फ्रेंडली पर्सन, ठीक है? जैसे कि कोई देख रहा है तो उसको यूँ लगता है कि शायद थोड़ी रूड होगी, जब तक मैं बोलती नहीं हूँ। मुंह खुलता है, वो कहते हैं ना कि असलियत सामने आ जाती है, तो जब तक मेरा मुंह नहीं खुलता तो लोग समझते हैं वाओ कितनी, वाओ तो नहीं कहते होंगे, लेकिन कहते होंगे कि सख्त लगती है थोड़ी ना, मे बी यू नो नखरा इसमें होगा, एटीट्यूड होगा। वो जैसे ही वो होता है ना, वो हैरान हो जाते हैं, लाइक यू नो, बिकॉज नॉट माई ट्रेट, लेकिन मैं फ्रेंडली बहुत हूँ, बहुत ज़्यादा ख्याल करती हूँ लोगों का, बहुत अच्छा लगता है मुझे स्ट्रेंजर से भी बातें करने को। तो मैंने कभी ये नहीं सोचा कि ये कोई बुरी खातून है, ये वो हैं, इनसे बात ना करो, बच्चों से ना करो, ये सब ना करो। तो इन बातों की वजह से ना आई एम कंसिडर्ड एज अ वेरी फ्रेंडली पर्सन, वेरी सोशल पर्सन, ये वर्ड्स हैं जो मुझे लोगों ने दिए हुए, ठीक है? और इसके अलावा केयरिंग पर्सन, ये भी। हाँ देख ले, मैंने जो चीज़ें मैंने कही वो एग्जैक्टली वही थी एग्जैक्टली, क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया आपके अंदर, क्योंकि हमारी बहुत कम मुलाकातें हैं, लेकिन जब भी हुई तो उसके अंदर मुझे एक प्यार, एक रिस्पेक्ट, एक केयर महसूस हुई, और आई फील कि यार शी इज़ अ गुड गर्ल, तो लाइक मुझे इसके साथ रहना चाहिए। तो मैं तब से स्टिल आपके साथ हूँ, कांटेक्ट कम ही होता है हमारा, लेकिन ऑल टाइम हम फिर भी होते हैं कांटेक्ट में। मैं आपको बताऊं कि लाइक माइंडेड लोग ही ना साथ चलते हैं। आपके अंदर ये सब क्वालिटीज़ थी तो आप किसी और में ढूंढते हो ना। अगर आपके खुद में ना हो और आप दूसरों में ढूंढते रहो, आपको ना बंदा मिलेगा और ना ही वो आपके साथ चल पाएगा, क्योंकि आपकी टोटल डिफरेंट पर्सनालिटी होगी, ठीक है? तो ये जो आपने मेरे लिए कहा, ये आपने ऑब्जर्व किया, थैंक यू, लेकिन ये सब आपके अंदर खुद है। चलें, ये एक एनालिस्ट कह सकते हैं कि वो उन्होंने बताया कि वो एनालिस्ट के तौर पर भी काम करती रही हैं कुछ चैनल्स पे, निजी टीवी चैनल्स पे, तो आज उन्होंने एनालाइज कर दिया अबाउट माई पर्सनालिटी। और हाँ, हर एक में ऐसी चीज़ें होती हैं और व्यूअर्स मेरे अंदर भी डेफिनेटली ऐसी चीज़ें होती हैं, और
میرا یہ ماننا ہے کہ آپ تب تک وہاں پر اسٹے کر سکتے ہو، تب تک آپ کی دوستی چل سکتی ہے جب آپ لوگوں کے مائنڈ سیم ہوتے ہیں، آپ کی تھنکنگ سیم ہوتی ہے. آپ بے شک ہوتے ہیں نا کہ رنگ نسل روپ چینج ہوتا ہے، لیکن مینٹلی اگر آپ ایک جیسے ہوتے ہیں نا تو آپ لوگوں کی دوستی بہت اچھے سے چلتی ہے اور بہت لمبے ٹائم تک چلتی ہے. تو اب یہ تو وقت بتائے گا میں اور عظمیٰ کتنا لمبے ٹائم تک چلتے ہیں. ایسے انشاءاللہ بہت لمبے ٹائم. انشاءاللہ. اچھا عظمیٰ، اب یہ جانتے ہیں آپ کے بارے میں کہ اسکول ٹائم میں کیسی تھی؟ پہلے جو آپ کی شروع کے اسٹینڈرڈ تھے نا، لائک 5th 6th تک، میں بہت شریف تھی، چپ تھی، معصوم سی تھی، کیونکہ میں ایک ہی بہن تھی، میرا بہت چھوٹا بھائی. کلائی میں بھی ایک ہی ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پھر آپ سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ اسکول میں کیسی تھی؟ کیا یہ جو ایک ہوتی ہیں بہن، وہ ان کا سب کا یہی ڈلیما ہوتا ہے؟ لیکن میں بہت خاموش تھی. پھر سیریسلی فرینڈس کی کمپنی نا آپ کو بہت بدلتی ہے، اسی لیے میں پیرنٹس کو بھی کہتی ہوں، سب کو کہتی ہوں کہ آپ کو نا نظر رکھنی چاہیے. لیکن میرے تو خیال میں میری بہت اچھی تھی، تو انہوں نے مجھے نا تھوڑا سا شرارتی بنایا، مجھے اپنے خول سے نکالا، تو میں تھوڑی سی شرارتی ہو گئی. ٹھیک ہے، اسپیشلی 9th اسٹینڈرڈ تک میرے اندر تھوڑا سا وہ آ گیا. لیکن پھر میں جب کالج میں گئی تو کیونکہ وہ فرینڈس نہیں رہے تھے تو پھر میں کافی خاموش ہو گئی تھی. اور دین آفٹر یونیورسٹی، پھر جب آپ ذرا پریکٹیکل لائف میں آتے ہو تو تھوڑا سا پھر کانفیڈنس آ جاتا ہے، آپ بڑے ہو جاتے ہو، تو تب تھوڑا سا نا مجھے لگتا ہے کہ اور میری پرسنالٹی سوشل ہونا شروع ہو گئی، میرا پروفائل ہو گیا. سو آئی بیکیم سوشل آفٹر مائی یونیورسٹی. دیٹس واٹ آئی کین ٹیل. اوکے. اچھا میرے تھوڑی سی اپوزٹ تھی. میں تو ہمیشہ سے مجھے لگتا ہے کہ ماسٹر تک میں بہت شریف تھی. اس کے بعد میری ایک فرینڈ آئی میری زندگی میں. یہ فرینڈ جو ہے نا یہ آپ کو بہت آگے تک لے کے جاتے ہیں. وہ انہوں نے پھر مجھے کہا ایسے نہیں ایسے چلتی ہے دنیا. اور آئی تھنک کہ میں دنیا کی سب سے بیوقوف لڑکی ہوں. اور مجھے فیل ہوتا، آئی فیل، اور میں بہت سافٹ ہارٹیڈ ہوں. مطلب لائک میرا دل بہت چھوٹا سا ہے، اور مجھے اگر آپ نے میرے سے ہنس کے بات کر لی تو مجھے لگے کہ یہ میری دنیا ہے، یہ میرا سب کچھ ہے، میں اسی کو سب کچھ اسی طرف کر دو، سب کچھ اسی طرف کر دوں. تو وہ میری فرینڈ آئی، اس نے مجھے سمجھایا کہ یار امبر ایسے نہیں، ایسے چیزیں ہوتی ہیں. تو میں ماسٹر تک بالکل ایسی سیدھی سادی تھی. ماسٹر کے بعد آ کے میں تھوڑی سی یونیورسٹی کے بعد ہی سب کے نا وہ آتے ہیں، لیکن پازیٹیو وے میں بھی، کیونکہ آپ نا پریکٹیکل زندگی میں اسٹیپ ان کرتے ہیں. بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ نہ ہی آپ بہت زیادہ کچھ چلاک یا فریبی ہو جائیں، اور نہ ہی آپ اتنے زیادہ بیوقوف اور سادہ ہو جائیں کہ ہر کوئی نا، اسپیشلی فیمیلس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ نے اپنی سیفٹی سیکیورٹی کے لیے، آپ نے اپنے آپ کو پریکٹیکل زندگی میں آگے لے جانے کے لیے، آپ کو مطلب ہنسی مذاق ایک طرف ہے، لیکن آپ کو پتہ ہو کہ کس کی کیا انٹینشن ہے، آپ نے کس راہ جانا ہے. اس لیے میں تو پیرنٹس کو کہتی ہوں آپ ہر وقت بیٹھ کے کاؤنسلنگ کیا کریں اپنے بچوں کی، دوستوں سے زیادہ پیرنٹس اپنے بچوں کی. اچھا آپ اس بارے میں کیا کہیں گی عظمیٰ کہ اکثر میرے پیرنٹس کو دیکھا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو بہت دبا کے رکھتے ہیں، ان کو بہت ڈانٹتے ہیں، ان سے پیار سے بات نہیں کرتے، کہ ان کا ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہوتا ہے کہ یار ہماری اولاد کسی غلط کام میں نہ پڑ جائے، وہ ایک سیدھے ٹریک پہ چلی جائے. ان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ اگر ہم غصے سے رہیں گے ان کے ساتھ تو کیا یہ صحیح ہے؟ آپ اس کی اگزامپل ٹیچر سے لینا. ٹیچر آپ سے پیار بھی کرتا ہے، آپ کی بات سنتا بھی ہے، لیکن وہ آپ کو کھینچتا بھی ہے، آپ کو سیدھی راہ پہ چلانے کے لیے ڈفرینٹ چیزیں بھی کرتا ہے، رائٹ؟ تو اسی لیے پیرنٹس کا نا ایک بیلنس ہونا چاہیے. اگر آپ کی مدر جو ہیں وہ آپ سے پیار سے بات کرتی ہیں تو آپ کے فادر کو تھوڑا سا اسٹرکٹ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ کے فادر بہت زیادہ اگر سافٹ ہیں تو آپ کی مدر، کیونکہ بچے کے لیے بیلنس بہت ضروری ہے. اگر آپ اس سے لاڈ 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 ہی کرتے رہیں گے تو اس کو دنیا میں سختی لگے گی، وہ ایک دم سے رونا شروع کر دے گا، ڈس اپوائنٹ ہو جائے گا دنیا سے. تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسٹرکٹ طرف بھی زندگی ہوتی ہے، دھوکے بھی ہوتے ہیں زندگی میں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے پیرنٹس کو تھوڑا سا مدر کو یا فادر کو ایک کو اس طرح رہنا چاہیے، اور دوسری طرف نہ ہی اتنا دبائیں کہ وہ بس دوستوں کو ہی اپنا نا وہ بنا لے، ٹھیک ہے، رازدان بنا لے. ایگزیکٹلی. اور مجھے لگتا ہے کہ آپ کے سب سے پہلا دوست یا آپ کی مما، مطلب لڑکی اگر دیکھی جائے تو اس کی سب سے پہلی دوست اس کی ماں ہوتی ہے، اور اگر بیٹا دیکھا جائے تو اس کا فرسٹ فرینڈ اس کے فادر ہوتے ہیں. تو ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ یہ ہے کہ بچوں کو اتنا ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے کہ لائک وہ اپنی بات کہہ ہی نہیں پاتے اپنی فیملی سے. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے اس کو ڈی ٹریک کر رہی ہے؟ بالکل بالکل کر رہی ہے. اور ایز آئی سیڈ کہ آپ نے نا اتنا ان کو دبانا نہیں ہے کہ وہ اپنے دوستوں کو نا اپنے رازدار بنا لیں یا انہی سے سارے مشورے لے کے جا کے کیا کریں. یہ مشورہ بالکل بھی وہ کیا کرے گا، کوئی انشاءاللہ اچھا مشورہ دے دے گا تو اچھی بات ہے. اگر وہ غلط چیز کہہ دے گا تو اس کا تو پورا فیوچر، پرسنالٹی خراب ہو جائے گی. آپ دیکھیں کتنے سارے جو آپ کی اب اسکول گوئنگ یا ٹین ایجرز ہیں یا یونیورسٹی ہیں وہ ڈرگز میں، ٹھیک ہے؟ اور ڈرگز بھی ایسے ہیں کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ ہمیں نشے کی عادت ہے،
just because they wanted to look cool, اور وہ اپنے آپ کو اس گروپ کا پارٹ بنا کے رکھنا چاہتے ہیں, تو وہ الکوہول میں چلے جائیں گے, ڈرگس میں چلے جائیں گے, یہ سب. اور یہ اتنا کامن ہو گیا ہے صرف اسی وجہ سے کہ بچے جو ہیں وہ گھر میں اپنے آپ کو ذرا ماڈسٹ دکھاتے ہیں, لیکن وہ باہر اسکول کے جو ہائی کول قسم کا کلب ہے اس میں رہنا چاہتے ہیں. ایسے نہیں ہونے دیں. ان کو بتائیں کہ کولنس آپ کی اچھے نیچر اور اخلاق میں ہے, کولنس آپ کے دوسرے سے کو عزت دینے میں ہے, وہ آپ کی آئس, کوکین, ہیش, یہ چیزیں کرنے میں نہیں ہے. اس لیے اپنے آپ کو ان چیزوں سے, ان بچوں کو ان چیزوں سے روکیں محبت کے ساتھ. اوکے اچھا, یہ اتنی پیار سے اس نے کہا محبت کے ساتھ, تو واقعی میں ویورز یہ بات صحیح کہہ رہی ہیں عظمیٰ کہ آپ اپنے بچوں کو کنٹرول تبھی کر سکتے ہیں جب آپ ان سے محبت سے بات کریں گے. اگر آپ ہر ٹائم اپنے بچوں کو ڈانٹ ڈھپڑ کریں گے تو آپ کے بچے کبھی بھی نہیں سدھریں گے اور کبھی بھی ایک جو ٹریک آپ نے بنایا ہوتا ہے اس ٹریک پہ نہیں چلیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ایک ٹریک کے اوپر چلیں, ڈی ٹریک نہ ہو, تو آپ لوگوں کو ان سے پیار, محبت, نرمی اور شفقت رکھنی پڑے گی. اچھا عظمیٰ, اب مجھے یہ بتائیں کہ زندگی میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوئی جو بہت ہی لائک پسند آئی ہوں گی آپ کو. کوئی ایسا آپ کا کوئی ایسا مومنٹ جو کہ بہت ٹچی رہا ہو آپ کے ساتھ اور آپ نے کہا کہ یار یہ مومنٹ میری زندگی سے جانا نہیں چاہیے تھا, ایسا کچھ ہوا؟ ایسا زیادہ تر نا دیکھو ایسی مومنٹس ہوتے ہیں جو کہ نا آپ کو فلفل کر جائے نا, جو کہ آپ کو کچھ محسوس کرا جائیں کہ آپ بھی کچھ ہیں دنیا میں. تو وہ دو مومنٹس تھے, دو, ایک میرے لیے اور ایک مطلب دونوں ہی میرے لیے تھے لیکن دو مختلف لوگوں سے. ایسے کہ جب میں نے یہاں پہ ایوارڈ ون کر کے جب میں گئی ورلڈ بینک گئی, ٹھیک ہے, تو وہ میری اپنی فلفلمنٹ تھی کہ میں کیسے جا رہی ہوں. اتنی خوشی ہوئی مجھے اس کی وجہ سے کہ میری ایک اچیومنٹ مجھے ملی. اس سے بھی زیادہ جب میں نے اپنے فادر کو فون کر کے بتایا, بیکاز ہی از ویری پراؤڈ آف می کہ میں نے اپنی بیٹی کو انڈیپینڈنٹ رکھا, اس کو محنت کرنے دی تو وہ آگے آج تک ہے. جب میں نے ان کو فون پہ بتایا اور جو ان کی خوشی تھی, اسپیشلی انہوں نے جب مجھے وہاں سے میں نے ان کو پکچرز بھیجی مینہٹن نیو یارک سے, تو وہ اتنے خوش ہوئے. سو دوز ور دا ٹو مومنٹس جس میں مجھے لگا کہ میں نے اپنی زندگی کی جو محنت ہے نا اس کو فلفل کی ہے. اور دین کمز یو نو دی ادر ہیپینیس, اور وہ مجھے ہمیشہ ملتی ہے ٹریول سے. یہ والی وہ انکینی ہوتی ہے, لائک جب بھی اسپیشلی جب میں ٹرکی گئی, ٹھیک ہے, ارطغرل کا سب کو ہی فیور ہے, ٹھیک ہے, مجھے اس سے بھی پہلے بہت فیور چڑھ چکا تھا. آئی لو یو نو ترکیا اینڈ ترکیا پیپل, ٹھیک ہے, وہ بہت اچھے لوگ ہیں اور ان کا کلچر بہت اچھا ہے, مسلم کنٹری ہے, تو وہ آپ کو ہر چیز یورپ کی نا وہاں جیسے مل جاتی ہے. تو وہ جو ہے نا وہ جگہ وہ مجھے بڑی فلفلمنٹ دیتی ہے جب بھی میں ادھر ٹریول کرتی ہوں. تو اور اسپیشلی یہ لگژری ہے, یہ بھی نہیں کہ آپ روز اٹھ کے نا میٹرو ہے تو آپ چلے جائیں وہاں پہ, ہاں بیٹھو ترکیا پہنچ جاؤ. آف کورس آپ نے پورے سال کی پلاننگ کرنی ہوتی ہے, ہالیڈے کرنا ہوتا ہے, تو وہ پھر آپ کی محنت کے پیسے ہوتے ہیں اور وہ سب ہوتے ہیں, تو وہ آپ اور زیادہ مزہ آتا ہے, ارن کرتے ہو. تو یہ جو ٹریولنگ ہے نا یہ مجھے فلفل کرتی ہے, اور پلس جو کتابیں پڑھنا ہوتا ہے یہ بھی تھوڑا مجھے. اچھا, بکس ریڈ کرنے کا انٹرسٹ بھی آپ کے اندر ہے. اچھا مجھے بتاؤ کس طرح کی بکس کو ریڈ کرنا پسند کرتے ہو؟ مجھے لگتا ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ نا میں ایوالو ہوئی. جیسے پہلے مجھے نا فکشن اچھا لگتا تھا, لیکن جب وہ چینج ہوا تو شاید یونیورسٹی کے بعد یا وہ سب, تو میں نے نا مجھے کلچر کے اوپر نا ڈفرینٹ جو ملکوں کے کلچرز ہیں نا اس کے اوپر پڑھنا بہت اچھا لگتا تھا. میری جاب بھی پھر کلچر میں بنی, اینڈ آئی وینٹ اوور دیئر, لائک جو میں اپنے بینک کی HR میں تھی, کلچر میں تھی, مجھے اس میں ہیلپ کیا, رائٹ. پھر اس کے بعد مجھے پالیٹکس اور سیاست اور بہت ساری بکس ہیں, لیکن کیونکہ وہ ڈفرینٹ یو نو پولیٹیشین کے نام ہیں اور سب ہے, تو ان کو ہائڈ کرتے ہوئے, ان کو رکھتے ہوئے مجھے یہ بکس پسند ہیں جو اسپیشلی لوگ بایوگرافی لکھتے ہیں, اپنی زندگی کے بارے میں بتاتے ہیں. مجھے یہ والی انسیڈنٹ پڑھنا اچھا لگتا ہے. اس کے علاوہ میں کالمس بہت پڑھتی ہوں, روز بیٹھ کے صبح اخبار پڑھتی ہوں. یہ میری ہیبٹ میرے ابا نے بنائی ہے, پولیٹیکل اس کا کوئی تعلق نہیں تھا, بس جاننا کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. تو میں اس لیے یہ ساری چیزیں اپنے آپ کو نا تھوڑا اپڈیٹ رکھنے کے لیے. اچھا, ہمیشہ ہمارے فرینڈ سرکل میں ایک بات کی جاتی ہے کہ عظمیٰ کے پاس بہت زیادہ نالج ہے. عظمیٰ مطلب جب بھی بات کرتی ہیں تو وہ ایک نالج کے ساتھ بات کرتی ہے, تو اس کے پیچھے وجہ یہ ہے. ہاں جی, اور یہ مجھے آج پتہ چلی ہے. میں امبر سب صرف اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں دوں گی, اگر چلو تھوڑی بہت میرے اندر نالج ہے کہ وہ پڑھنے سے ہے, یہ بڑے لوگوں کے میں بیٹھنے سے بھی ہے, ٹھیک ہے. جیسے آپ کے شو پہ لوگ آتے ہیں, اتنے سینئر لوگ آتے ہیں, اس کے علاوہ بھی میرا سوشل سرکل بہت وہ تھا, اس کے اندر میں بیٹھتی تھی نا, ٹرسٹ می, میں کوئی اتنی اٹینشن نہیں دے رہا ہوتا جتنی اٹینشن سے میں لوگوں کی بات سنتی ہوں. اور ہر دفعہ ہر بندہ چھوٹا بڑا مجھے مسٹ 1 یا 2 باتیں سکھا کے جاتا ہے, اور وہ باتیں مجھے زندگی میں آگے اتنی ہیلپ کرتی ہیں, کیونکہ
बजाय इसके कि आपको एक्सपीरियंस बने, आप दूसरे के एक्सपीरियंस से सीखें, उनकी गलतियों से सीखें जो वो आपको सिखा रहे हैं। तो दो सोर्सेज हैं इंफॉर्मेशन लेने के, एक आप पढ़ें, ठीक है, किताबें पढ़ें, आर्टिकल्स पढ़ें, अपने आप को अपडेट रखें। ये जो हर वक्त फेसबुक पे आप बैठे रहते हैं, इसी फेसबुक के ऊपर फीड में आप वो चीज़ें पढ़ें। सेकंड, पढ़े लिखे और बड़े लोगों की, ठीक है, कंपनी में बैठें। हज़रत अली का भी कॉल है ना कि आप अपने दोस्त के ईमान से पहचाने जाते हैं, ठीक है, उसके ईमान के ऊपर होते हैं। तो अगर आप अच्छी कंपनी में बैठेंगे जो आपको अल्लाह के भी नज़दीक करेगा, आपको नॉलेज भी देगा, इन्फॉर्मेशन भी देगा, आपके अंदर से वो नज़र आएगी। अगर आप ना, जो लोग जो आपको डाउन ही करते रहते हैं, जो लोग आपसे जो बस हसद करेंगे, ना आपको कुछ सिखाएंगे, बस उल्टी सीधी बातें करेंगे, जिनका कोई मतलब नहीं है, आपके अंदर वो सारी क्वालिटीज़ नज़र आना शुरू हो जाएंगी। जी, तो व्यूअर्स, जैसे उज़मा बात कर रही थी कि आप लोगों को सीखना चाहिए और आप सीखते अपनी कंपनी से। जैसी आपकी कंपनी है वैसे ही आप अपना एक कैरेक्टर बिल्ड कर रहे होते हैं ना। व्यूअर्स, ये है कि कंपनी के अंदर आपके मेच्योर लोगों का भी होना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप बैठें तो ऐसे नॉलेज वाले लोगों के साथ बैठेंगे जिनसे आपको सीखने को मिले, जिनसे आपकी पर्सनालिटी में इम्प्रूवमेंट आए। तो ऐसे लोगों के साथ जब भी आप बैठेंगे तो आप खुद फील करेंगे कि आप कितना ज़्यादा इम्प्रूव हो रहे हैं, कितनी ज़्यादा आपके अंदर मैच्योरिटी आ रही है और कितना कुछ आपके पास नॉलेज आ रहा है। अब चलते हैं, हमारा एक सेगमेंट है छोटा सा जिसके अंदर हम जानते हैं हमारा जो गेस्ट होता है उसके दिल की बातें। तो अब चलते हैं। उस्मा, आर यू रेडी? नहीं, आई एम नॉट, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, मैं दिल पे हाथ रख के आपके साथ चलने के लिए तैयार हूँ। ओके जी, दिल पे हाथ रख लीजिए। व्यूअर्स, अभी आपको बहुत मज़े की बातें पता चलने वाली है। चले, आई एम रेडी। पहली मोहब्बत? अब तो तकरीबन 7-8 हो चुकी हैं, तो मुझे भूल गई है पहली मोहब्बत। अच्छी थी, ठीक थी, याद नहीं आ रही एकदम से आपने सवाल। नहीं, अच्छी थी, ऑब्वियसली पहली मोहब्बत ही तो अच्छी थी, लेकिन मुझे लगता है आखिरी ज़्यादा अच्छी होती हैं। क्योंकि वो साथ होती हैं ना, आपको याद रहती हैं, तो वो ज़्यादा खूबसूरत होती हैं। अच्छा, ये पहली मोहब्बत के बाद आखिरी मोहब्बत पे जो आई, ये क्या है? ये उस्मा बताइए प्लीज़। जैसे ना, मैं इसको एक्सप्लेन इस तरह कर सकती हूँ कि जैसे वो एक शाहरुख खान का एक गाना है, ठीक है, क्या ये मतलब सूरज हुआ मध्यम, ऑल ऑफ द फीलिंग्स ही इज सेइंग कि क्या ये मेरा पहला प्यार है। क्योंकि वो पहले प्यार से ना सारी फीलिंग्स एसोसिएट करते हैं कि आपको म्यूजिक सुनाई देता है, सूरज मध्यम लगता है, मतलब सब कुछ। तो मुझे तो लगता है आपको आखिरी मोहब्बत के साथ ये सब कुछ फील होता है। पहली तो आप या उसको गाली दे रहे होते हैं या आप उसको कहते हैं बस ठीक थी या हो गया वो सब। तो जो पहली होती है ना, द फर्दर इट इज द लेस इम्पैक्ट इट हैज। और कहते हैं ना, आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड, जो नजर से गया वो दिल से गया, ठीक है। तो ये क्या बात हुई कि वो आप उसको जो है वो एक मूर्ति बना के रखें। जो आपकी जिंदगी में है ना, उसको चेरिश करें। जो आपकी जिंदगी में आके आपको वक्त दे रहा है, आपका ख्याल कर रहा है, साथ है, उसको चेरिश करें। वो जो गया, चाहे आपने निकाला, चाहे वो खुद चला गया, वो चला गया। उसके पीछे जो आपके अभी के रिश्ते ना, उनको खराब नहीं करें कि आप उसको ही बैठ के सोचते रहें। प्रॉब्लम क्या होता है, हम कहते हैं उसमें कितनी खूबसूरत बातें थी ना, क्या वो चाल थी उसकी हिरन जैसी, और उसकी वो थी। आपके सामने जो सामने खड़ा होगा आपको गैंडा लग रहा होगा, क्योंकि ये थोड़ी नेचर भी होती है। जो चला जाता है या दूर हो जाता है वो ज्यादा बेहतर लग रहा है, अट्रैक्शन हो रही होती है उसकी तरफ। हाँ, ऐसे नहीं करें। उससे करें जो आपको वक्त दे रहा है, उससे करें जो आपको इज्जत दे रहा है, उससे करें जो आपके साथ खड़ा है, क्योंकि वो डिजर्व करता है। ये पहली, 5वीं, 0, ये मोहब्बतें कोई मैटर नहीं करती। मोहब्बत मैटर करती है जो आपके साथ खड़ी है, आपको इज्जत दे रही है और आपके साथ चलने पे तैयार है। ज़बरदस्त, परफेक्ट जी, बहुत ही खूबसूरत बात कही इन्होंने। एक कॉलम लिख लेना चाहिए था इस बात पे, मोहब्बत पे। खैर, पहला पहला क्रश बैकस्ट्रीट बॉयज। ये बैकस्ट्रीट बॉयज़ ना एक ग्रुप है उसका, यूएस का, और इट्स एन इंग्लिश ग्रुप। मुझे उसके ना सारे सिंगर्स बहुत पसंद हैं। तो मुझे उनमें स्पेशली था केविन, ही वॉज द मोस्ट स्मार्टेस्ट ऑफ ऑल। मुझे वो बहुत पसंद था, अभी भी पसंद है। तो मेरा क्रश उस पर है। मुझे गोरे ज़रा ज़्यादा अच्छे लगते हैं, सॉरी पाकिस्तानी बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन क्योंकि शुरू से बचपन से मूवीज़ और गाने देखते रहते थे ना, तो समहाउ ये आपका सुपरमैन के जो हीरो हैं, ये सारे ही ना आपके जहनों में रह जाते हैं, मार्वल कैरेक्टर्स। तो मुझे तो अब अगर कोई अप्रोच करना चाहेगा उज़मा को, तो उसको गोरा, वो सर्जरी करा के आ जाए। मैं खुद तो गोरी नहीं, लेकिन मुझे पसंद, मेरा दिल बहुत गोरा है, मुझे गोरे बहुत पसंद है। लेकिन नहीं, जोक अपार्ट, मुझे हमारे हुमायूं सईद, अदनान जो आपके हैं, ये आपकी वो कैरेक्टर्स हैं, मिकाइल, ये सारे बहुत मुझे पसंद हैं, बहुत अच्छी तरह हैं। और आई लाइक दिस काइंड ऑफ पर्सनालिटी। लेकिन समहाउ क्योंकि मैंने पढ़ा बाहर है, ये सब है, तो मुझे कुछ उनकी पर्सनालिटी जो बड़ी डिसिप्लिन्ड होती हैं, जो मुझे पसंद आती हैं।
गोरे, हाँ ये ना हो मतलब कोई भी गोरा होके आ जाए, शक्ल का गोरा नहीं दिल का गोरा। हाय क्या बात की आपने। अच्छा, इंस्पायरेशन किससे मिली? अगर आप दुनियावी पूछेंगे तो मुझे इंस्पिरेशन लगती हैं ऑब्वियसली पेरेंट्स, क्योंकि वो इसलिए इंस्पायर करते हैं कि जब भी मैं गिरी हूँ, जब भी मैं डाउन हुई हूँ ज़िंदगी में, जैसा उन्होंने उठाया मुझे और कोई भी नहीं उठा सका, चाहे वो मेरे दोस्त ही थे। लोग पेरेंट्स के लिए बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन मैं उनको अपने ना गिरे या डाउनफॉल टाइम से उनको अपनी इंस्पिरेशन मानती हूँ। और मैं लगती नहीं हूँ, लेकिन मैं बहुत रिलीजियस हूँ, मेरे दिल के अंदर भी दाढ़ी है एक, जो अल्लामा इकबाल कहते हैं। तो मैं प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को इसलिए कि क्यों, अगेन मैं ये कहूँगी कि जितना प्रॉफिट को दुख मिले, ठीक है, हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतना शायद नॉर्मल इंसान को भी नहीं मिले, ठीक है, जो उनके जब बच्चों की डेथ हो गई, इसके अलावा जब उन्हें मक्के से निकाला गया तो उन्होंने मक्के, वो लाइन मेरे दिल के अंदर है ना, कि उन्होंने मक्के की तरफ कहा कि ए मक्का मैं तुझे कभी ना छोड़ता अगर ये लोग मुझे मजबूर ना करते। इतनी मोहब्बत कि वो मतलब उनके वो टूटने वाला अंदाज, ठीक है। फिर जब उनको ताइफ में वो गए और उनको मारा गया और उनका ब्लड, ये वो वाकयात हैं जो कि मैं यंग जनरेशन के साथ करना चाहती हूँ। एक अलग बात होती है, लोग कहते हैं ये क्या किताबी बातें और सब, आप उसको प्रैक्टिकल लाइफ में करके तो देखें जरा। जब आपको लोग गिराते हैं, ठीक है, तो जब उनको लोगों ने गिराया, पत्थर मारे और उनका जो ब्लड था वो शूज में ड्रिप कर रहा था, आप इमेजिन करें ना, तो अल्लाह ताला आपको सारी ताकत दे दे। गुस्सा होता है ना, इंसान कहता है आगे वाले का मुंह तोड़ दे, ठीक है, उसको छोड़े ना, उसको कत्ल कर दे। हमारे प्रॉफिट ने क्या कहा? हमारे प्रॉफिट ने कहा, जब उनको फरिश्तों ने आके कहा कि आप हुक्म तो करें ताइफ के पहाड़ उठा के हम इनको मार दें, तो उन्होंने आगे से कहा कि इतनी खूबसूरत बात की कि इन पर कुछ मत, मतलब कोई ऐसा सख्त वक्त मत लाना, शायद इनकी औलाद में से कोई होगा जो कि मेरी पैरवी करेगा, या इंशाल्लाह होगा जो पैरवी करेगा, और इसलिए इनके ऊपर वो जुल्म नहीं लाना। तो जब आप लोगों को माफ करते हैं ना, प्रॉफिट ने ये क्यों किया सब? क्योंकि उनको पता है कि उनकी सुन्नत हमारी जिंदगी है। वो अपने दुश्मनों से बदले ले रहे होते, एक के ऊपर अजाब लाते, दूसरे के ऊपर बुरा भला कहते, हम क्या कर रहे होते? हम भी वही कर रहे होते बैठ के, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने प्रॉफिट के जरिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बताया कि डिप्रेशन, गम, ये कोई बड़ी बातें नहीं है। ये हमारे प्रॉफिट जो अल्लाह ताला के सबसे प्यारे हैं उन पे भी आई हैं। लेकिन जब तवक्कुल करेंगे, लोगों को माफ करेंगे, दिल बड़ा करेंगे, तो हर चीज आपकी भूलती जाएगी, हर चीज आपकी, आप उसको देखेंगे कि वो बेहतर होती जाएगी। तो ये दो मेरी इंस्पिरेशंस है, मेरे पेरेंट्स, और इसके अलावा जो मेरी जिंदगी, हाँ मेरे मैं क्रेडिट भी देना चाहूँगी जो मेरे टीचर्स या मेरे बॉसेस रहे, ठीक है, स्पेशली कॉर्पोरेट में बड़ी उन्होंने मेहनत की है मेरे पे। जो मैं आज बोल पा रही हूँ, जो मैं यहाँ पर हूँ, मैं अपने बॉसेस को, जो मेरे सीनियर्स रहे, मैं उनको भी क्रेडिट दूंगी, वो भी इंस्पिरेशन है। तो इसलिए ये मेरे पास लाइन है, पेरेंट्स सबसे पहले, सॉरी, अल्लाह ताला जी, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पेरेंट्स, और फिर मेरे बॉसेस और मेरे टीचर्स। परफेक्ट परफेक्ट। अच्छा, जिंदगी में कोई ऐसा शख्स जो बहुत बुरा लगता हो? आप इमेजिन करें कि लोग मुझे कहते हैं कि हमें वो बुरा लगा, हमने उसको ब्लॉक कर दिया। लोग मुझे कहते हैं इसको लगा, ब्लॉक इज लाइक अ टर्म ना, कि बस जब आपकी खत्म हो गई है ना किसी से, आपने ब्लॉक कर दिया और उसको वो कर दिया। इमेजिन करें, मैंने जिंदगी में कभी किसी को ब्लॉक नहीं किया, कभी भी नहीं। मैंने उसको इग्नोर कर दिया। मैंने मतलब मेरा इग्नोर करने का मतलब है कि यू आर गॉन, यू आर आउट ऑफ माई लाइफ। मैं इग्नोर नहीं कर सकती, मुझे मैसेजेस आएंगे, मैं फौरन रिप्लाई भी करूंगी, थोड़ा सा टाइम लूंगी, लेकिन उसका हालचाल पूछूंगी, ख्याल भी करूंगी, सब कुछ करूंगी। लेकिन मेरा अल्टीमेट है कि आई विल नॉट कॉन्टैक्ट यू एनी मोर, ठीक है। तो इसलिए मुझे कोई बुरा लगता ही नहीं है, बल्कि मुझे लगता है शायद बहुतों को मैं बुरी लग जाती होंगी, लेकिन फिर मैं कोशिश यही करती हूँ हर एक से अपोलोजाइज कर लूँ। अगर उसकी जिंदगी से जा भी रही हूँ, इग्नोर भी कर रही हूँ, तो आखिरी नोट अच्छा ही देकर जाऊँ, मर लड़ झगड़ के नहीं, उसको गालियां वो मुझे नहीं, नेवर। मैंने हमेशा कोशिश की कि अच्छे तरीके से ये लैद की हो, चाहे दोस्तों में हो, चाहे रिश्तों में हो, चाहे उसमें हो, लेकिन इज्जत से हो। इज्जत बहुत जरूरी है, मोहब्बतें भी पीछे रह गई, ख्याल भी पीछे रह गया, इज्जत से कभी डेविएट ना किया करें। एग्जैक्टली। अच्छा, मुझे ये बताओ कि फेवरेट एंकर, खुद तो एंकर है, हो ही हो ना, लेकिन होता है कि कोई यार ये जो एंकर ये बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा बोलती है, ऐसा कोई है? मुख्तलिफ तरह के हैं, जैसे कि जिनका मुख्तलिफ मुझे अंदाज पसंद है, लेकिन मुझे यही रही है कि जहाँ मुझे नॉलेज नज़र आता है वहाँ मुझे लगता है कि वहाँ उनमें इतना फ़न नहीं है, ठीक है। जहाँ मुझे फ़न नज़र आता है, फॉर एग्जांपल आपकी निदा यासिर जैसा वो है, गुड पर्सनालिटी, उसमें वो नहीं है, लेकिन
اتنی آپ کی لیس نالجبل باتیں کرتے ہیں کہ وہ لگتا ہے کہ آپ کو صرف آپ ہمارے جیسے ہم مارننگ اینکرز ہیں یا شو ہوسٹ ہیں تو آپ کو یہی سمجھتے ہیں ڈم بیٹھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, یا بھی کوئی ایسی ڈم بات کرے گی ساری دنیا کہہ کے لگائے گی. اس امیج کی وجہ سے نا مجھے اس چیز سے نا بڑا وہ ہو گیا کہ آپ نے امیج سیٹ کیا ہے سب لوگوں کے لیے, غلط ہے. اچھا یہاں پہ ایک بات میں بتاؤں کہ میں نے بہت سارے اینکرز کو دیکھا ہے کہ وہ سرخیوں میں رہنے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں تاکہ وہ خبروں میں رہیں, کنٹروورشل ہو اور ان کو اور زیادہ ریٹنگز ہائپ ملے, ان کو ریٹنگز ملے. اب میں نے دیکھا ہے کہ جب ایک پازیٹیو انسان ہے وہ دین کی باتیں کرتا رہے گا, اس کو کبھی کوئی پوچھے گا بھی نہیں. وہ کسی نے ایسی کوئی الٹی سیدھی بات کر دی کار کی, وہ جیسے ندا یاسر کا ایک لاسٹ ٹائم بڑا فیمس ہوا تھا, ہاں فارمولا کار جو تھی وہ بڑی فیمس ہوئی, اب وہ لوگوں کی آگی باتوں میں آ گئی اور اس کو کتنی ریٹنگ ملی. تو یہی تو بات ہے, اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ ریٹنگ میں رہنے کے لیے, ایک ہائپ میں رہنے کے لیے شاید اینکرز ایسا کر لیتے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں امبر, آئی ٹوٹلی 100% ایگری ود یو. لیکن امبر آپ کی بھی تو ایک پرسنالٹی ہے نا, میری بھی ایک پرسنالٹی ہے. یاد رکھیں جب آپ اپنی پرسنالٹی سے سنسیئر ہوتے ہیں نا, آپ اپنی عزت ڈاؤن نہیں ہونے دیتے, اپنی رسپیکٹ, آپ کو رسپیکٹ آٹومیٹکلی مل جاتی ہے, ٹھیک ہے. اب ان کو جو رسپیکٹ ملی ہے, ٹھیک ہے, آپ کو لائکنگ ریٹنگز تو مل گئے, لیکن جس قسم کا کراؤڈ آپ کو ریٹنگز یا لائکنگز دے رہا ہے, کچھ عرصے بعد آپ ان سے تنگ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ٹرولنگ وہ کریں گے, جتنا انہوں نے اوپر آپ کو بنایا وہ آپ کو گرائیں گے, غلط بات کریں گے. تو ہمیشہ کوالٹی آف جو ریٹنگ ہے نا یا کوالٹی آف اٹینشن ہے اس پہ سیکھ کیا کریں, ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ سے یہ جو ابھی آپ بات کرو گے نا, دیکھو مشورہ امانت ہوتی ہے, اور جب آپ بیٹھ کے الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اپنی ینگ جنریشن کو صرف وہ کرنے کے لیے الٹی سیدھی مشورے دے رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی بھی آپ سے پہنچ ہے نا, آپ کو ایک جگہ ملی ہے, آپ کو ایک, یہ آپ کی پاور ہے, ٹھیک ہے, میڈیا آپ کا پاور ہے. ادھر بیٹھ کے آپ فالتو باتیں کریں, نیگیٹیوٹی پھیلائیں, عورتوں کے لیے کچھ غلط بولیں, میلز کے لیے جو ہے غلط بائس قسم کے کامنٹس دیں, تو آپ مجھے بتاؤ آپ نے اس کو مس یوز کیا نا. تو حضرت عمر فاروق سے کہا, انہوں نے کہا تھا, ان کی بھی تو پاور تھی, ان کی پاور ایک خلیفہ کی تھی, ایک ایمپرر کی تھی. ہماری پاور ایک لسنر کے نا دماغ تک جانے کی ہے. آپ سے ہر بندے سے اس کی پاور کا سوال ہوگا, اس کی جو جاب ہے وہ اس کو صحیح طریقے سے کرا تو اس کا سوال ہوگا. تو آپ سے سوال کیا جائے گا جب آپ کو یہ سیٹ دی گئی کہ آپ اس طرح کی باتیں پھیلا رہی تھی کہ معاشرے میں انارکی پھیل رہی ہے, معاشرے کے اندر جو ہے وہ تذبذب پھیل رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ کوئی اچھی بات کہتے ہیں نا, بہت فیمس ہے کہ گیو گلیڈ ٹائڈنگز, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ اچھی بات منہ سے نکالا کرو, ٹھیک ہے, پازیٹیو نکالا کرو, تو آپ کی وجہ سے لوگ پریشانیوں میں نہ جائیں, فسادوں میں نہ جائیں. تو اس لیے مجھے اینکرز کے ساتھ تھوڑا سا ہے, اچھے اینکرز ہیں, لیکن کوئی پازیٹیو بات کرتا ہے تو وہ نالجبل نہیں کرتا, کوئی نالجبل, تو مجھے نا وہ چاہیے ایک کمبینیشن جو میں کہ آپ کو کوئی ایسا کمبینیشن نظر نہیں آیا؟ نہیں, ناٹ ریلی ان اے وے کہ بہت اچھے لوگ ہیں, بہت وہ ہیں, لیکن جو میرا کرائٹیریا ہے نا اس کے مطابق مجھے نظر نہیں آیا. لیکن یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا, اس پر تھوڑی سی ریسرچ میں اور کروں گی کہ آخر اس کرائٹیریا کے اوپر انٹرنیشنلی بھی کوئی آتا ہے تو ڈیفینیٹلی نیکسٹ پروگرام میں پھر میں انشاءاللہ ضرور. اور اچھا عظمیٰ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی زندگی کے کیا گولز ہیں؟ ماشاءاللہ سے یہاں تک آپ نے بتایا, ایوارڈز بھی آپ نے لیے, آپ نے بہت اچھی اپنی جتنی بھی آپ کی خدمات تھی آپ نے بڑے اچھے طریقے سے سر انجام دے, لیکن کون سی ایسی چیزیں جو ابھی آپ سوچ رہی ہیں کہ یار میں یہاں پہ ہوں تو مجھے یہاں پہ جانا چاہیے؟ امبر, آپ یقین نہیں کریں گی, میرے دوست بھی بہت ہنستے ہیں میرے پہ, میرے گول سن کے نا. میں نے زندگی میں بہت کچھ اچھا پا لیا, میں نے اپنے کیریئر میں بہت اچھی پائی, ایوارڈز پائے, میڈیا میں آئی, عزت پائی, الحمدللہ سب کچھ. لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے اور وہ کہتے ہیں کہ اور پتہ ہے کیوں اور ہے؟ کیونکہ یہ آپ کا گول ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. دنیا کی مٹیریل لائف آپ کا گول ہی نہیں ہے. اور امیجن کریں, میں نے قرآن پاک پڑھا ہے, ٹھیک ہے, میں نے پچھلے ہی 1.5 سالوں میں کمپلیٹ کیا, ٹھیک ہے, تفسیر کے ساتھ. اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں یہاں سے مجھے لگتا ہے میرا ایلیویٹ ہو کے گول یہاں پہ آ گیا. صرف وہ چیز تھی جو مجھے ایسی فلفلمنٹ دے رہی تھی جو مجھے کوئی اور چیز نہیں دے رہی تھی. مجھے جب اس نے یہاں ایلیویٹ کیا تو میرا دل کرتا ہے میں یہاں سے نا یہاں پہ ایلیویٹ ہو کے اللہ کے اور قریب ہو جاؤں. آبویسلی جتنی آپ کی مٹیریل لائف ہے, سوشل لائف ہے, میڈیا لائف ہے, آپ کو یہ باؤنڈ کرتی ہے, آپ نہیں اتنا اللہ سے کلوز ہو پاتے, ٹھیک ہے. لیکن میں کم از کم, مجھے پتا اللہ مجھے کریڈٹ اس بات کا ضرور دیں گے کہ میں کوشش کرتی رہتی ہوں, میں کوشش سے نہیں ہٹتی ہوں. تو میرا جو کوشش ہے نا وہ میرا گول ہے, وہ اللہ کے قریب ہونا, لوگوں کے لیے خیر بننا. میں خیر ہوں, میں شر نہ بنوں, اللہ تعالیٰ نے یہی کہا ہے نا خیر بنے آپ, تو خیر بنوں, اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں, اور
سب کے لیے نا بہتری کر سکوں. یہ میرے گولز ہیں. باقی دنیاوی گولز میں نے بہت لے لیے ہیں, انشاءاللہ اللہ اور بھی دیں گے. جب آپ ان چیزوں سے دور بھاگتے ہیں نا, دنیا آپ کے پیچھے بھاگتی ہے. یاد رکھیے گا, جس چیز کے پیچھے آپ بھاگتے ہیں نا وہ آپ سے فوراً بھاگ جاتا ہے, ہو جاتا ہے. تو اس لیے آپ نے بنانا ہے اللہ کو گول, تاکہ جب آپ اللہ کے پیچھے بھاگیں گے تو اللہ کی جتنی کائنات کی چیزیں نا وہ آپ کے پیچھے بھاگیں گی. یہ میرے سے آپ لکھوا لیں. بہت زبردست فارمولہ آپ نے بتایا, اور بہت ہی لائک سمجھ لیں کہ یہ عظمیٰ کا آزمودہ فارمولہ ہے, اور آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی میں چینجنگ ہونا سٹارٹ ہو جائیں گی. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو اس چکر میں نہیں پڑنا چاہیے کہ یار اس نے کیا کر دیا, اس نے کیا کر دیا, اس نے ایسے کر دیا, ویسے کر دیا. یا جس نے جو کر دیا اس کو کرنے دیں, ہر ایک کی اپنی لائف ہے. آپ لوگ اپنے گولز کو لے کے چلیں, اپنے کام کو لے کے چلیں, اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ کتنے پازیٹیو رہ رہے ہیں. پازیٹیو رہنا چاہیے, جتنے پازیٹیو رہتے ہیں اتنا آپ لائک آگے پازیٹیوٹی پھیلاتے ہیں اور آگے نیگیٹو چیزوں کو کم کرتے ہیں. اچھا عظمیٰ, ہمارے پروگرام کا ٹائم اینڈ ہونے والا ہے, تو اس سے پہلے میں کہوں گی کہ آپ ہمارے ویورز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے, اور اسپیشلی اپنے فینس کو کیا کہیں گے؟ میرے فینس, میں کوئی فین نہیں, میں بلکہ آپ لوگوں کی فین ہوں. اس لیے میں آپ کی فین آپ کو دے رہی ہے کہ دیکھیں, ایون دو کہ میں میڈیا میں ہوں, میری پرسنالٹی اتنا نہیں ہے, لیکن ٹرائی ٹو گیٹ کلوزر ٹو یور اللہ سبحانہ و تعالیٰ. جو اکنامک کنڈیشنز آ رہی ہیں نا پاکستان میں, یا آ چکی ہیں, ٹھیک ہے, جو ایک بے چینی ہے, بے سکونی ہے, آپ کی برکت نہیں ہے, اس کا ان سب چیزوں کا حل صرف ایک ہے, اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہونا. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوئیے, لوگوں کے ساتھ بہتر کر کے, دھوکہ نہ دیجیے. آج کل جتنی زیادہ بے سکونی بڑھی ہے, فائنینشیل پرابلم ہو رہی ہیں, آپ جدھر سنیں گے, آپ یہ بات سنیں گے کہ اس نے اس کو دھوکہ دے دیا, اس نے وہاں انویسٹمنٹ کی, وہ پیسے لے کے بھاگ گئے, کسی نے کسی کا کچھ نہیں کیا. یہ سب چھوڑ دیں, سب چھوڑ دیں, اللہ پہ توکل کریں, کسی کے ساتھ دھوکہ نہ کریں, کسی کا حق نہ کھائیں. ٹھیک ہے, خوبصورت بات کریں, اپنی عبادتوں کے قریب رہیں. آپ دیکھیں گے آپ دنیا کے سب سے کامیاب ترین انسان ہوں گے. اور اللہ کا نام لینے سے گھبرائے مت. آپ اکثر بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کچھ کہہ دیں, لوگ کہیں گے لو جی مولوی آ گیا, بیکورڈ آ گیا, ہائے اب ہمیں دین سکھائے گا, توبہ, جج کرے گا ہمیں. نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ اللہ کا نام لینے سے نہیں گھبرائیں گے نا, اور اس کو عزت دیں گے نا, اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے گا. لیکن آپ اللہ کا نام سے جتنی زیادہ شرمندگی محسوس کریں گے, اپنے آپ کو ڈاؤن ورڈ سمجھیں گے کہ نہیں میں لوگوں میں بڑا بن جاؤں, لوگ مجھے اپریشیٹ کر لیں, کوئی بات نہیں, اللہ کی بات میں بات آئے گی, اللہ بھی آپ کو سیکنڈ پرائرٹی پہ رکھیں گے. اس لیے انسانوں کے ساتھ بھی ایسی ہے نا, آپ کا جو رشتہ ہے, آپ اسے پیار کرتے ہیں, وہ بھی آپ کو پیار کرتا ہے. آپ اس کو اگنور کرتے ہیں, کچھ عرصے بعد وہ بھی آپ کو اگنور کرتا ہے. تو یہ تو وہ ہستی ہے جس نے آپ کو سب کچھ دیا ہوا ہے, اس لیے اس کو اگنور نہیں کریں, اپنی زندگی کا حصہ بنائیں, اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی کتنی خوبصورت ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ عظمیٰ فار کمنگ, اور بہت ہی خوبصورت گپ شپ ہم لوگوں نے کی, اور بہت انجوائے کیا میں نے بھی, اور ہمارے ویورز نے بھی, اور اسپیشلی وہ لوگ جو عظمیٰ کے بارے میں جاننا چاہتے تھے. آج آپ امید کرتی ہوں کہ ویورز آپ لوگوں نے عظمیٰ کے بارے میں جو جاننا چاہتے تھے وہ جان لیا ہوگا. اور جی تو ویورز, ہمارا ٹائم ہو رہا ہے ختم. ویسے تو جانے کا دل نہیں کر رہا, عظمیٰ کے ساتھ بہت زبردست گپ شپ ہو رہی ہے, کیونکہ جب آپ کے مائنڈ کا یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے مائنڈ کے مطابق آپ کو کوئی بندہ مل جاتا ہے تو آپ بہت باتیں کر رہے ہوتے, بہت باتیں کر رہے ہوتے. لیکن اب ہم آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لیں گے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت, ایک نئے شو تک. اللہ نگہباں.